बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुम्मा 23 फरवरी 2024 और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग को 2 साल मुकम्मल हो गए। अब पूरी दुनिया स्पेशली यूरोप और अमेरिका के अवाम ये सवालात कर रहे हैं अपने लीडर से कि हुन आराम ही क्या मिला रशिया से जंग लड़कर। एनर्जी क्राइसिस, रेफ्यूजी के क्राइसिस, इन्फ्लेशन आसमान तक पहुंच गई और जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं यूरोप के वो और ज़्यादा बढ़ गए। रशिया के साथ जंग का ख़तरा और ख़दशा और ज़्यादा बढ़ गया। नेटो के दरमियान जो इख्तलाफात हैं वो और ज़्यादा बढ़ गया और उसके बावजूद भी यूक्रेन किसी सिरे से ये जंग जीतता हुआ नज़र नहीं आ रहा, बल्कि ये जंग यूरोप तक फैलने का ख़तरा और ख़दशा और ज़्यादा बढ़ गया है। अब इसका जवाब तो है कोई नहीं यूरोप के लीडर्स के पास और अमेरिका के सदर जो बाइडन के पास जवाब तो कोई नहीं है, तो गालियों पर उतर आए हैं। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन को गाली दी है। एक फंड रेजिंग तकरीब में ये शरीक थे सैन फ्रांसिस्को के अंदर, और यहाँ पर अमेरिका के सदर जो बाइडन ने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन को क्रेजी SOB कहा है। और इस पर जिस तरह का रिएक्शन सामने आ रहा है, क्रेमलिन की जानिब से कहा गया कि ये बंदा डिसग्रेस है अमेरिका के लिए। सदर को इस तरह के अल्फाज जेब नहीं देते। क्रेमलिन के तर्जमान दिमित्री पेस्कोव ने कहा कि रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन ने जो ये तमाम का तमाम जत्था उनके खिलाफ एक जंग में उतरा हुआ है, और इसके बावजूद रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन जो हैं वो इतना नीचे नहीं गिरे जितना नीचे अमेरिका के सदर जो बाइडन गिर गए। यानी कि आप अंदाज़ा लगाएं कि ये अल्फाज, माँ की गाली किसी को देना कैसा होता है, और आप रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन को इस तरह से पब्लिक में कैमरे के सामने खड़े होकर इस तरह के अल्फाज रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के लिए अमेरिका के सदर जो बाइडन ने इस्तेमाल किया। और रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन का आप टेम्परामेंट चेक करें कि एक इंटरव्यू के दौरान रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन से पूछ लिया एंकर ने कि जो बाइडन ने आपके लिए SOB के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं तो आप इस पर किस तरह से रिएक्ट करेंगे। अब रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि मैंने 2 रोज़ कबल आपको बताया था, मेरे से किसी एंकर ने सवाल किया था कि आने वाले अमेरिका के सदारती इंतखाबात में आप किसे अमेरिका के सदर देखना चाहते हैं, बाइडन को या फिर ट्रंप को। तो मैंने जवाब दिया था कि मैं बाइडन को अमेरिका के सदर दोबारा देखना चाहता हूँ। उसकी वजह यह है कि ये बंदा, इसकी ओल्ड किस्म की पॉलिटिक्स है। इसकी पॉलिटिक्स को प्रेडिक्ट करना, अंदाज़ा लगाना इसकी अगली चाल का, इसकी सियासत का बहुत आसान है। और मेरा जवाब आज भी वही है कि आने वाले अमेरिका के सदारती इंतखाबात में मैं जो बाइडन को अमेरिका के सदर देखना चाहता हूँ। जाहिर है अगर ये बंदा अगली दफ़ा भी अमेरिका का सदर बन गया तो अमेरिका को शिकस्त देने के लिए या फिर अमेरिका को बिल्कुल ख़त्म करने के लिए और किसी की ज़रूरत नहीं रहेगी। ये बंदा काफ़ी है और ये बात अमेरिकियों को भी मालूम है। 67% अमेरिका के अंदर एक सर्वे हुआ और उसके नताइज ये हैं कि 67% अमेरिकी ये समझते हैं कि अमेरिका के मौजूदा सदर जो बाइडन, बहुत ज़्यादा इनकी उम्र हो गई है। अब इन्हें अगले सदारती इंतखाबात में अमेरिका की डेमोक्रेट पार्टी की जानिब से सदारती उम्मीदवार के तौर पर सामने नहीं आना चाहिए। और बिल्कुल जिस तरह के अल्फाज इस बंदे ने इस्तेमाल किए, अब एक सदर को, और आप सो कॉल्ड सुपर पावर अमेरिका के सदर हैं, किसी को भी, किसी आम बंदे को भी ये अल्फाज जेब नहीं देते और आप कैमरे के सामने खड़े होकर रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। और उस वक्त में कि जिस तरह की हरकतें आपके जत्थे की जानिब से की जा रही हैं पूरी दुनिया के अंदर, तो बड़ी जंग दूर नहीं है। आलमी इदारे, बड़े बड़े जो प्रोमिनेंट लीडर्स हैं इंक्लूडिंग फॉर्मर प्रेसिडेंट अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने भी तीसरी जंग में जो बाइडन दुनिया को धकेल देगा ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। उसके बावजूद आप इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि यूरोपियन कंट्रीज़ जो हैं वो अपनी हार को छुपाने के लिए अब इस तरह की बातें कर रहे हैं। जर्मनी की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई कि अलेक्सी निवाल्नी को बहाना बनाते हुए हमें रशिया के एसेट्स को फ्रीज़ कर लेना चाहिए। कानून तो है कोई नहीं, लीगली ये ऐसा नहीं कर सकते कि रशिया के फॉरेन एसेट्स को फ्रीज़ तो किया जा सकता है कानूनी तौर पर, लेकिन सीज़ नहीं किया जा सकता। अब जर्मनी की जानिब से मशवरे दिए जा रहे हैं
کہ الیکزی نوالنی کا معاملہ، جسے یہ ہی ہائپ دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ الیکزی نوالنی کی اہلیہ نے کہہ دیا ایک مرتبہ پھر سے کہ پوتن نے زہر دیا میرے خاوند کو، اور الیکزی نوالنی کی جو والدہ ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے کرملن کی جانب سے کہ خفیہ طور پر اس کی آخری رسومات ادا کر دو۔ تو کرملن کی جانب سے ڈینائی کیا گیا۔ بہرحال جو الیکزی نوالنی کی والدہ کی کامنٹس ہیں، جو ریمارکس ہیں، ان کو کرملن نے ڈینائی کیا، اور بات کرنے سے، اس پر کامنٹ کرنے سے کرملن کے ترجمان دمتری پیسکوو نے گریز کیا۔ نہ صرف یہ بلکہ واشنگٹن کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی۔ وائٹ ہاؤس نے کہا کہ یہ جو تحفہ کم جونگ ان کو رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن نے جو تحفہ دیا وہ اللیگل ہے، یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جو تحفے نہ صرف یوکرین کو بلکہ اسرائیل کو دے رہے ہیں، اسلحے، گولے بارود کے تحفے، وہ تو لیگل ہیں، لیکن اگر پوتن کم جونگ ان کو گاڑی دے دے گا تو وہ اللیگل ہے۔ اب اس طرح کی حرکتیں اگر امریکہ اور یورپ کی جانب سے کی جائیں گی اور اس طرح کے الفاظ فرسٹریشن میں اس طرح کے الفاظ آپ استعمال کریں گے تو پھر ایک بڑی جنگ دور نہیں ہے۔ اب انہیں رشیا نے جس طرح سے افڈیفکا کے اندر یوکرین کو شکست دی، ان کی مدد امداد، ان کی انٹیلیجنس کے باوجود، اور نہ صرف افڈیفکا بلکہ رشیا بہت تیزی کے ساتھ آگے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ خرسون میں بھی ایک بہت امپورٹنٹ ٹاؤن کیپچر کرنے کا رشیا نے دعویٰ کیا، اور ڈانیسک ریجن کے اندر بھی رشیا بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور رشیا یہاں پر رکنے والا نہیں ہے۔ رشیا کی جانب سے جو فارمر پریزیڈنٹ ہیں دمتری میدویدیو، ان کی جانب سے جو انٹرویو کے دوران ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر دمتری میدویدیو سے اینکر نے سوال پوچھا کہ یہ آپریشن، اسپیشل ملٹری آپریشن رشیا کا رکے گا کہاں پر، تو دمتری میدویدیو نے یہ جواب دیا کہ کوئی پتہ نہیں، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپریشن کہاں رکے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ آپریشن یوکرین کے دارالحکومت کیف تک جائے۔ دمتری میدویدیو نے کہا کہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اوڈیسا کا جو شہر ہے وہ رشیا ہے، اور رشینز اوڈیسا کا بہت دیر سے انتظار کر رہے ہیں، تو یہ آپریشن یوکرین کے دارالحکومت کیف اور اوڈیسا تک بھی جا سکتا ہے۔ اور جس طرح کی حرکتیں امریکہ یورپ کی جانب سے کی جا رہی ہیں، جس طرح کے الفاظ ان کی جانب سے استعمال کیے جا رہے ہیں، تو دور نہیں ہے کہ یہ جنگ کیف کی تو میں نہیں کہوں گا، لیکن اوڈیسا تک اس آپریشن کے جانے کا اندازہ ہمارا ڈے ون سے ہے۔ 2 سال اب مکمل ہو رہے ہیں اس جنگ کو، اور اوڈیسا تک تو یہ آپریشن جائے بغیر نہیں رکنے والا۔ بلیک سی سے یوکرین کو کاٹے بغیر رشیا نہیں رکے گا، اور ہو سکتا ہے کہ جو مولدووا کا علاقہ ہے ٹرانسنسٹریا، اس کو بھی رشیا کی جانب سے کنٹرول کیا جائے۔ اور اگر یہ ارادہ نہیں بھی ہے روس کے صدر ولادیمیر پوتن کا، جنہوں نے گزشتہ دنوں ڈینائی کیا اس طرح کی بات کو، جب ٹکر کارلسن کو انٹرویو دیا روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے، تو ٹکر کارلسن نے یہ سوال پوچھا تھا کہ آپ بات چیت کی ٹیبل پر بیٹھ جائیں گے یا پھر آپ کا ارادہ جو ہے وہ آگے بڑھنے کا بھی ہے، تو رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا تھا کہ میں ابھی بند کر دوں گا اس آپریشن کو اگر تم بات چیت کی ٹیبل پر بیٹھتے ہو، لیکن اس طرح کے اگر الفاظ استعمال کیے جائیں گے اور اس طرح سے رشیا کو الیکزی نوالنی کا بہانہ لے کر پریشرائز کیا جائے گا، اس کے اثاثوں کو فریز نہیں بلکہ سیز کرنے کی باتیں کی جائیں گی، تو پھر رشیا کی جانب سے یہ جو دمتری میدویدیو کے جو کامنٹس سامنے آئے، جو ریمارکس سامنے آئے، یہ صحیح بھی ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور ایک خبر سامنے آئی کہ بیلاروس اور رشیا ملٹری ایکسرسائزز کی تیاریاں کر رہے ہیں 2025 کے آغاز میں۔ بیلاروس کے وزیر دفاع نے کہا کہ ہم رشیا کے ساتھ مل کر نیٹو کے بارڈر پر ملٹری ڈرلز کریں گے۔ اب یہ خبر کس طرح سے زیادہ بڑی ہے میں آپ کو یاد کروا دوں کہ گزشتہ دنوں جرمنی کی جانب سے جو انٹیلیجنس سامنے آئی ہے، اس انٹیلیجنس میں اس رپورٹ کے اندر یہی کہا گیا ہے کہ بیلاروس اور رشیا 2025 کے آغاز کے مہینوں میں نیٹو ٹیریٹری کے اندر داخل ہو جائیں گے۔ اور اس رپورٹ کے اندر جو جرمنی کی رپورٹ ہے، اس میں سوال کی گیپ کا ذکر کیا گیا ہے، جو بیلاروس کو بھی بارڈر کرتا ہے۔ سوال کی گیپ دنیا کے خطرناک ترین بارڈرز میں سے یہ ایک ہے، تو وہ انٹیلیجنس رپورٹ بھی ان ریمارکس کے بعد جو بیلاروس کے وزیر دفاع نے جو ریمارکس دیے، ان کے بعد وہ انٹیلیجنس رپورٹ بھی درست ثابت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اگر وہ انٹیلیجنس رپورٹ بھی درست نہیں ہے تو پھر یورپ اور امریکہ کی یہ حرکتیں اور یہ الفاظ اس انٹیلیجنس رپورٹ کو درست ثابت کر سکتے ہیں۔ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔